مولا باپ پردہ غیبت اٹھائیے، 2 دن تو زندگی کے گزاروں بہار میں۔ اللہ یا امام زمانہ، خاتم انبیاء محمد صلوات۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الملک الحق المبین، المتصاغر بعظمتہ جبابرۃ الطاغین، المتخاضع بکبریائہ عتاۃ المتمردین، المعترف بربوبیتہ سائر الخلق اجمعین، والصلاة والسلام والتحیۃ والاکرام علی اشرف النبیین وخاتم المرسلین، سیدنا و مولانا ابی القاسم اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین، اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی محکم کتابہ المبین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین۔ صلوات۔ عزیزان محترم، کتاب و فکرت کے عنوان سے ہم جس سلسلہ گفتگو کا آغاز کر رہے ہیں، وہ سلسلہ گفتگو اپنے پہلے مرحلے میں ہے۔ میں نے سورہ آل عمران کی 15ویں آیت کے ایک چھوٹے سے جز کی تلاوت کا شرف حاصل کیا۔ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، یقیناً اللہ کی طرف سے تمہاری پاس 2 چیزیں آئی ہیں، ایک اللہ کا نور ہے اور ایک کھلی ہوئی کتاب ہے۔ اسی آیہ مبارکہ کو سامنے رکھ کر میں نے اپنے محترم سننے والوں کی خدمت میں عنوان کا اعلان کیا، کتاب اور عطرت۔ کتاب و عطرت کی ضرورت کیا ہے، اسے سمجھنے کے لیے ہمیں اپنے مقصد تخلیق پر غور کرنا ہوگا۔ قرآن مجید نے آواز دی، وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، ہم نے آسمان و زمین کو اور آسمان و زمین کے درمیان کی چیزوں کو کھیل تماشے کے لیے خلق نہیں کیا۔ قرآن نے دوسرے مقام پر اعلان کیا، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تمہارا گمان ناقص یہ ہے کہ ہم نے تمہیں بے مقصد خلق کیا؟ کھیل تماشے کے لیے خلق نہیں کیا، بے مقصد خلق نہیں کیا۔ اسی قرآن نے ہمیں سلوگن دیا، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم پیدا ہوئے ہیں تو اللہ کے لیے اور ہم واپس جائیں گے تو اللہ کی بارگاہ میں۔ ظاہر ہے کہ یہ گفتگو تمہیدی ہے اور ہمیں اپنی تمہیدوں کو اس مرحلے پر استوار کرنا ہے۔ ہم بے مقصد خلق نہیں ہوئے، ہماری تخلیق کا ایک مقصد ہے، اور اس مقصد تخلیق کو پروردگار عالم نے بار بار قرآن مجید میں بتلایا۔
अलम आहद अलैकुम या बनी आदम अल्ला ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन व अन अबुदूनी हाज़ा सिरातुन मुस्तक़ीम। अरे आदम के बेटो, क्या हमने तुमसे अहद नहीं लिया था कि तुम शैतान की इबादत नहीं करोगे? अजीब मरहला फिक्र है। क्या हमने तुमसे अहद नहीं लिया था कि तुम शैतान की इबादत नहीं करोगे? वो तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है, तो अहद लिया होगा ना जब कह रहा है। भाई अहद तो लिया होगा ना जब तो कह रहा है कि क्या मैंने तुमसे अहद नहीं लिया कि तुम शैतान की इबादत नहीं करोगे, वो तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है और फकत मेरी इबादत करोगे। यही सीधा रास्ता है। तो अहद तो लिया था ना, लेकिन याद किसी को नहीं है। तो जब अल्लाह का लिए लिया हुआ है किसी को याद रहो, तो अगर रसूल गदीर में कोई अहद कर ले, अहद लिया और अहद लिया कि शैतान की इबादत नहीं करोगे, मेरी इबादत करोगे। सूरह बनी इसराइल में आवाज़ दी वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि ihसाना। फैसला किया है अल्लाह ने, हतमी तौर पर तुम्हारे रब का ये फैसला है कि अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहु, किसी की इबादत नहीं करोगे, बस अल्लाह की इबादत करोगे। तो भाई अजीब मरहले फिक्र ये कि पहले ये समझाया पूरी इंसानियत को कि तुम बेमकसद खल्क नहीं किए गए, और फिर बताया कि तुम्हारा मकसद तखलीक इबादत है। अब मसला यह है कि इबादत कौन बतलाए? अल्लाह कभी नहीं आया बतलाने के लिए। अल्लाह कभी नहीं आया बतलाने के लिए। आया बतलाने के इबादत कैसे करो, इबादत के औकात क्या होंगे, कैसी इबादत की जाएगी, कौन लोग इबादत में मुकल्लफ होंगे, कौन मुकल्लफ नहीं होंगे। भाई इबादत की कोई बात अल्लाह ने बतलाई? आया तुम्हारे पास तुम्हारे महल्ले में बतलाने के लिए? भाई अगर वो आ जाए तो वो न रहे। भाई ऐसा है या नहीं? ठीक है ना? अगर वो आ जाए तो वो न रहे, अल्लाह अल्लाह न रहे, इसलिए कि अल्लाह आ नहीं सकता। अच्छा भाई तो चलो उससे हम चल के पूछें कि इबादत क्या है। कि अगर हम चले जाए तो हम न रहे। भाई ये बात तो वादे हो गई ना। हम जिस्म के कैदी, वो लाजमान लामकान, वो आ नहीं सकता, हम जा नहीं सकते। मैं बहुत सामने की बात कर रहा हूं, वो आ नहीं सकता। अब ये आ नहीं सकता मेरी मजबूरी है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, ठीक है ना, हर शय पे कादिर है। लेकिन चूंकि जिस्म नहीं है, आना मुमकिन नहीं है। अच्छा हम चले जाए उस मकाम तक तो हमारे परख्चे उड़ जाए। समझते क्या हो? ये मेराज कोई मजाक नहीं है। हमारे परख्चे उड़ जाएं। अगर हम उस मकाम तक जाने की कोशिश करें तो वो आ नहीं सकता, हम जा नहीं सकते। तो एक ऐसे वजूद की जरूरत है जो उधर से ले इधर से। भाई देखो अब ये वो मरहले फिक्र है। कैसा मिजाज? भाई सामीन से मिजाज पूछना भी तो जरूरी है ना। मैं क्या कह रहा था, अगर कोई बतला दे। एक ऐसा वजूद जरूरी है जो उधर से ले इधर दे। अगर इधर दे तो हम जैसा हो, अगर उधर ले तो उस जैसा हो। देखो इसमें ना कोई मंतिक है ना कोई फलसफा है। मुझे याद है
मुमकिन है इज्तिमाई हाफिजा